प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल कुरान और हदीस मीडिया। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कुरान और हदीस मीडिया। मैं हूं मोहम्मद अवैस। आज हमारे साथ हाफ़िज़ मोहम्मद अवैसा मौजूद हैं, जो हमने पहले भी ये प्रोग्राम किया एक, तो आज हाफ़िज़ अवैसा हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम आप सबसे पूछेंगे, आप सब हमें ये बताएं कि जो है वो नज़र बद कैसे पता चलेगा कि नज़र बद है, और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। अगर वो इंसान खुद अपने घर में बैठ के करे तो इसका जो है क्या इलाज है। जी, इन्नल हम्दुलिल्लाहि अम्मा बाद नहमदुहु व नस्तईनुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अवैस भाई, असल में जो नज़र बद है ना जी, वो हमारे पाकिस्तान मुल्क में बहुत ज़्यादा आम हो गई है। जी, ठीक है, अगर किसी की अच्छी कोई पोस्ट लग गई है, बिल्कुल, ठीक है, उसको नज़र लग जानी, लो भाई देखो, ये देखो दिनों में क्या बन गया यार। अच्छा, किसी ने कोई अच्छी गाड़ी ले ली है, उसको लग जाएगी नज़र बद कि ये देखो यार, अभी ये थोड़े दिन पहले रेडी पे आलू टमाटर बेचता था, अभी ये देखो गाड़ी लेकर फिर रहा है। तो क्या है, ये जेलसपन है बहुत ज़्यादा। ठीक है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो हसद है ना, वो नेकियों के ऐसे खाता है जैसे उसको कहते हैं ना कि आग जैसे लकड़ी को खा जाती सारी, ऐसे ये नजर बद वो नेकी को खाता है। और इसके लिए इलाज ये है व्यास भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी को नजर बद लग जाए, जब किसी को नजर बद हो जाती थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको दम किया करते थे। और दम में क्या पढ़ते थे? सूरह फातिहा पढ़ते थे। और उसके बाद सूरह मुमिनून की आखिरी आते हैं, अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन। और आखिर में क्या पढ़ते? सूरह फलक और सूरह नास पढ़ते। ये एक मरतबा पढ़नी, ये 7 मरतबा जी। सूरह फातिहा भी 7, हाँ, सूरह फातिहा 7 मरतबा पढ़नी जी। और उसके बाद सूरह मुमिनून की आखिरी आते हैं, अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन जी। और ये पढ़नी है 7 मरतबा। और सूरह फलक और सूरह नास ये 7 मरतबा पढ़नी। अक्सर में ना अवैस भी ऐसे भी होता है कि ना हमारे तवीज़ों का बहुत ज़्यादा रवाज बन गया। तवीज़ ना हम इसको कुछ बात ना ऐसे ही तवीज़ भाई पहन लो, ठीक है, माजरा सारा। देखिए जी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसने कोई तवीज़, तमीमा, कोडा ऐसे चीज़ पहनी, अल्लाह ताला उसको नामुराद लेकर जाए। अल्लाह, मेरे नबी ने बद्दुआ दी है जी इस मामले में। और हम लोग बहुत शौक से पहनते हैं जी। और असल में इसकी एक और भी दलील है जी। कुरान मजीद घर में पढ़े होते कि नहीं पढ़े होते? बिल्कुल पढ़े होते हैं जी। क्या होता है, फिर भी घर में मसले वसाइल बन जाते हैं, जादू के, जिन्नात के। ठीक है जी, क्यों बनते हैं जी? आखिरकार भाईजान कुरान मजीद घर में पढ़ा हुआ है, फिर क्यों बन रहे हैं? ये भी एक अगर कहते हैं, हमें ये कहते हैं कि जी तवीज़ में जी कारी साहब सूरह फातिहा लिखी तो कुरान ही लिखा था। ठीक है, मैं कहता हूँ भाईजान, आप वाशरूम में भी जाते हैं, बताएं कुरान जी को वाशरूम में ले जाना जायज़ है? बिल्कुल नहीं। काफ़ी ज़्यादा मसले वसाइल हैं ऐसे। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा ये पढ़ लेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसके नज़र बद दूर कर देगा। तो हम लोग क्या करते हैं, हम ना ब्रांडेड चीज़ें देखते हैं, भाई हमें ना पक्की पकाई मिल जाए, या हमें ना हमें खुद ही ना करना पड़े। ये ना बहुत आम हो चुका। और इसमें बाबे ना, जो आजकल के लोकल बाबे हैं, उनकी दुकानें बहुत ज़्यादा चमक गई हैं इसी वजह से। ठीक है, फिर लोग बेचारे परेशान से परेशान बहुत ज़्यादा। फिर क्या होता है कि सिर्फ नज़र बद होती है, फिर जब वो मुकम्मल दम नहीं करवाते, मुकम्मल नहीं होता, आस्ते आस्ते फिर बढ़ता फिर वो जादू के मसले मसाइल बन जाते हैं। ऐसे ये भी जादू के एक शिक होती है, नज़र बद और हसद, ये एक जादू की शिक है जी। तो ये बताएं कि कैसे पता चलेगा कि हमें नजर बद है? जी, आप ये जब पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो आप खुद ही महसूस करेंगे जी। आपके ये सर में दर्द हो करेगी हल्की हल्की रोज़ाना। ठीक है, आपका काम करने को कोई दिल नहीं करेगा, आपका जिस्म बिल्कुल ढीला रहेगा। ठीक है, ये नजर बद और हसद की कैफियत होती है। आपका कोई काम करने को दिल नहीं करेगा, सुस्ती रहेगी, यार मैं बस लेटा रहा हूँ, मुझे 4 पैसे कोई उठाए ना, बस मैं लेटा रहा हूँ आराम से ना, बस सुकून करूँ। और जब कोई काम कहेगा बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा जी, बहुत ज़्यादा गुस्सा करेगा मरीज़। ठीक है, असल में वो मरीज़ के बस में नहीं होता कि मैंने अब क्या, वो ना तमीज़ भूल जाता है बड़े छोटे की। वो उसको ये नहीं पता था कि मेरे सामने कोई मेरे वालिद खलोते हैं, मेरी वालदा खड़ी हैं, या मेरा बड़ा भाई खड़ा है, या मेरी बड़ी हमशीरा खड़ी हैं। वो बेचारे को पता ही नहीं है जी, वो मरीज़ है, उसको पता ही नहीं बेचारे को
کہ یہ کس وجہ سے میرے ساتھ معاملہ پیش آ رہا ہے. اصل میں پھر نا ہم یہ بہت زیادہ نا اس میں لاپرواہی کرتے ہیں کہ جی کروا لیں گے ہم، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، ایسے کر لیں گے، یہ کر لیں گے. اور بھائی جان آپ خود ہی دم کر لیں، آپ بابوں کے چکروں میں نہ پڑیں. کیوں جاتے ہیں بابوں کے پاس؟ یعنی خود اپنے گھر میں اس جی کا خود علاج ہی کریں. جی جی بالکل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت دی اس بات کی. جی جی ٹھیک ہے. اور صحابہ کرام بھی دم کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور ہمیں کئی روایتیں ملتی ہیں، بلکہ یہ واقعہ بھی ملتا ہے کہ وہ ایک صحابی نے دم کیا تھا 40 جی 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 بالکل بالکل. وہ ایک واقعہ ایسے، یہ بخاری کی حدیث ہے جی، بخاری کا واقعہ ہے جی. صحابہ کرام کی جماعت کی تبلیغ کے لیے جی تو ایک گاؤں میں قیام کیا انہوں نے. جی جی تو ان گاؤں والوں سے کہا کہ بھائی ہمیں کچھ کھانے کو دو، جی جی ہم تبلیغ کے لیے آئے ہیں. جی ٹھیک ہے. وہ گاؤں تھا سارا عیسائیوں کا، یہودیوں کا تھا، جی غیر مسلم کا تھا وہ. تو انہوں نے انکار کر دیا، بلکہ انہوں نے کہا جاؤ بھائی نکلو یہاں سے، ہمارے گاؤں سے چلو. اچھا، بڑے بیچارے پریشان. جی اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ جو قبیلے کا سردار تھا نا، اس گاؤں کا سردار تھا، اس کو بچھو نے کاٹ دیا. تو وہ باگے باگے آئے بھائی کہ چلو ان سے دم کرواتے ہیں، یہ کچھ ولی لگ رہے ہیں اللہ کے ولی، چلو دم کروا لیتے ہیں. جی وہ دم کروانے کے لیے آئے. جی تو صحابہ کرام نے عرض کی کہ بھائی ہم 40 بکریاں لیں گے. ٹھیک ہے. ہم اس سے پہلے دم نہیں کریں گے جب تک ہم نے 40 بکریاں نہیں لی. ٹھیک ہے. ان کے چلو ٹھیک ہے جی آپ دم کر دیں آ کے. جب انہوں نے دم کیا، کچھ صحابہ نے اختلاف کیا کہ بھائی آپ نے بکریاں نہیں لینی چاہیے تھی، آپ نے غلط کیا. ایسے کرتے کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واقعہ آ گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایسا ہمارے ساتھ معاملہ پیش آیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا آپ کو کس نے دم بتایا تھا یہ والا؟ اللہ کے وہ صحابی کہنے لگے کہ اللہ کے نبی ہم کو آپ نے بتایا تھا، ہم نے آپ سے سیکھا ہے. ٹھیک ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو دم سکھایا ہے، صحابہ کو دم کی ترغیب دی ہے. اور اسی بارے سے ہمارا بھی فرض بنتا ہے جی کہ ہم آگے لوگوں کو بتائیں، کیونکہ لوگ جعلی آج کل کا جو دور ہے سے بچے، بہت زیادہ معاملات پیش آ رہے ہیں آج کل. ٹھیک ہے. لوگ بیچارے پھنسے ہوئے ہیں، کچھ بیچاروں کو سمجھ نہیں آ رہی، بلکہ ماشاءاللہ بہت بڑے اچھے اسکالر ہوتے ہیں، بیچارے پھنس جاتے ہیں. جب مصیبت آئی ہو نا سر پہ پھر کچھ نہیں پتہ چلتا. تو ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کے والد محترم نے کیا کبھی کسی جن کو مسلمان بھی کیا؟ جی الحمدللہ میرے والد صاحب انہوں نے 30 لاکھ سے زیادہ مسلمان کو، جنات کو مسلمان کیا. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے جی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا تھا اے علی تو 100 کافر مارنے سے بہتر تو ایک مسلمان کر دے، یہ تمہاری نجات کے لیے کافی ہے. اور اسی حوالے سے ہمارے دل میں بھی یہ جذبہ آتا ہے. آپ کو جب آپ کسی کا علاج کرتے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے کسی کو آپ شفا دیتے ہیں، اللہ شفا دیتا ہے، تو جب آپ اس پر دم کرتے ہیں کیا آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑا؟ کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے جی جب ہم دم کرتے ہیں، وہ جب مریض ٹھیک ہو جاتا ہے، جو جن سے وہ کرواتے ہیں، جو لوگ پیچھے سے کروا رہے ہوتے ہیں، اس جادوگر کو ہمارا پتہ چل جاتا ہے جی یہ میرا علاج کر رہے ہیں، اس کا توڑ کر رہے ہیں، وہ پھر ہمارے اوپر وہ پھر بار کرتا ہے وہ. ٹھیک ہے. جن کے آپ کو پریشانی؟ جی جی الحمدللہ میں پریشانی تو ہم کیونکہ اذکار کرتے ہیں اپنے بچاؤ کے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار بتائے ہیں، تو اسی والے سے سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور سورۃ بقرہ کا آخری رکوع، اور اس کے بعد سورہ فلق، سورہ ناس، سورۃ اخلاص اور درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں. بہت بہت شکریہ. جی ناظرین اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دعوت قرآن و سنت اپنی یہ پہچان ہے.